Assalamu alaikum, dear students. How are you? I hope you are fine. Dear students, last time हम पेज नंबर 43 और 42 को डिस्कस कर लिया था. आज हम दी स्टोरी ऑफ एन इनविटेशन यूनिट 444 पेज नंबर 44 को डिस्कस करेंगे. How delightful it must be to have friends like that to love you and plan for you. How delightful it must be, कितना खुश कुन होना चाहिए. To have friends, कि आपके पास दोस्त हों लाइक ऐसे. टू लव यू, जो आपसे प्यार करें, एंड प्लान फॉर यू, और आपके लिए मनसूबाबंदी करें. सेड ग्रेस विस्टफुली, ग्रेस ने हसरत से कहा. विस्टफुली होता है रिग्रेटफुल लॉन्गिंग, जब हम कोई हसरत करते हैं. तो ग्रेस ने हसरत से कहा कि आपसे मोहब्बत करने और आपके लिए मनसूबाबंदी करने के लिए इस तरह के दोस्तों का होना कितना खुशकुन होना चाहिए, या कितना खुशकुन होता है भी कह सकते हैं. कि आपसे मोहब्बत करने और आपके लिए मनसूबाबंदी करने के लिए इस तरह के दोस्तों का होना कितना खुशकुन होता है या होना चाहिए. ग्रेस ने हसरत से कहा, आई एम श्योर यू विल हैव अ प्लेजेंट वेकेशन. मुझे यकीन है कि आपकी छुट्टियां खुशगवार गुजरेंगी. बर्टी, ये बर्था के लिए वर्ड बर्टी आया है, ये उसका निक नेम है बर्टी. एज फॉर मी, जहाँ तक मेरा ताल्लुक़ है, आई एम गोइंग ऑन टू क्लॉक्समैन्स बुक स्टोर. मैं क्लॉर्कमैन की किताबों के स्टोर पर जा रही हूँ. अंटिल स्कूल रीओपन, जब तक स्कूल दोबारा नहीं खुल जाता, यानी जब तक दोबारा स्कूल खुल नहीं जाता, मैं क्लॉर्कमैन की किताबों के स्टोर पर जा रही हूँ. आई सा मिस्टर क्लॉर्कमैन टुडे, मैं आज मिस्टर क्लॉर्कमैन को मिली थी. एंड ही एग्रीड टू टेक मी, और वो मुझे ले जाने पर रवाना हो गए थे. बर्था लुक्ड सरप्राइज्ड, बर्था ने हैरानगी से देखा. शी हैड नॉट नोन व्हाट ग्रेसेस वेकेशन प्लान्स वर. वो नहीं जानती थी कि ग्रेस के छुट्टियों के मंसूबे क्या हैं, यानी उसके ग्रेस के प्लान्स क्या हैं, वो नहीं जानती थी. आई डोंट थिंक यू आउट टू डू दैट, मेरा नहीं ख्याल कि आपको ये करना चाहिए. ग्रेस शी सेड थॉटफुली, उसने सोचते हुए कहा. यू आर नॉट स्ट्रॉन्ग, आप इतनी ज़्यादा मजबूत नहीं हैं. एंड यू नीड अ गुड रेस्ट, और आपको आराम की ज़रूरत है, अच्छे आराम की ज़रूरत है, बड़े आराम की ज़रूरत है. इट विल बी awfully ट्राइंग टू वर्क एट क्लॉक्समैन्स ऑल समर. तमाम गर्मियाँ क्लार्कमैन के यहाँ काम करना, ये काम करने की कोशिश करना, ये बहुत तकलीफ़ दे होगा, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे होगा. देयर इज़ नथिंग एल्स फॉर मी टू डू, सेड ग्रेस. ग्रेस ने कहा, मेरे लिए करने के लिए और कुछ भी नहीं है. ट्राइंग टू स्पीक चीयरफुली, उसने खुशी से बोलने की कोशिश करते हुए कहा. यानी खुश नहीं थी, लेकिन फिर भी ग्रेस ने खुशी से बोलने की कोशिश करते हुए कहा. यू नो, तुम जानती हो, आई एम एज़ पुअर एज़ द प्रोवर्बियल चर्च माउस, कि मैं उस कहावत के मुताबिक कि जैसे चर्च का चूहा जो होता है वो गरीब होता है, यानी मैं उस कहावत के मुताबिक चर्च के चूहे की तरह गरीब हूँ. बर्टी, एंड द सिंपल ट्रूथ इज़ दैट, और सादा सच्चाई ये है कि आई कांट अफोर्ड टू पे, मैं अदा करना अफोर्ड नहीं कर सकती. माई बोर्ड ऑल समर, तमाम गर्मियाँ अपने बोर्ड की जो फ़ीस है या बोर्ड को तमाम गर्मियाँ अदा नहीं कर सकती. एंड गेट माई विंटर आउटफिट अनलेस आई डू समथिंग टू अर्न इट, और मैं अपने सर्दियों के कपड़े भी हासिल नहीं कर सकती जब तक मैं इसको कमाने के लिए कुछ ना करूँ. आई शैल बी टू बिज़ी टू बी लोनसम, मैं अकेला रहने के लिए बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहूँगी. एंड आई शैल एक्सपेक्ट लॉन्ग, और मैं तवक्को करती हूँ लंबे न्यूज़ी ख़बरों भरे लेटर्स फ्रॉम, आपसे खतूत की, यानी मैं आपसे लंबे और कह लें कि तवील ख़बरों वाले खतूत की तवक्को करूँगी. यानी मैं आपसे तवक्को कर रही हूँ कि आप मुझे ख़त अपना भेजती रहेंगी, जिसमें ख़बरें होंगी, तमाम जो आपने किया वो सारा कुछ उस ख़बरों में होगा.
ٹیل می آل یور فن، تمام اپنا جو فن ہے وہ مجھے آپ بتاؤ گی. پاسنگ یور ووکیشن آن ٹو می ایٹ اسکول ہینڈ، سیکنڈ ہینڈ. سیکنڈ ہینڈ کا مطلب ہوتا ہے دوسرا اپنی چھٹیوں کے بارے میں مجھے بتاتے رہنا. یو سی، آپ دیکھتی ہو. ویل، اچھا. آئی مسٹ سیٹ ٹو ورک ایٹ دوز الجبرا پرابلمس، مجھے ابھی اس پہ الجبرا کے جو مسئلے مسائل ہیں، الجبرا کے جو پرابلمس ہیں ان پر بھی کام کرنا چاہیے. آئی ٹرائی دیم بیفور ڈارک، میں نے اس پر شام ہونے سے پہلے کوشش کی تھی. بٹ آئی کوڈ ناٹ سالو، لیکن میں اس کو حل نہیں کر سکی. مائی ہیڈ ایک، میرے سر میں درد ہونا شروع ہو گیا. اینڈ آئی فیلٹ سو اسٹوپڈ، اور میں نے اپنے آپ کو احمقانہ محسوس کیا. ہاؤ گلیڈ آئی شیل بی، میں کتنی خوش ہو جاؤں گی. وین ایگزامز آر اوور، جب امتحانات جو ہیں وہ اوور ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے. آئی سپوز آئی مسٹ ریوائز دیٹ سینئر انگلش دس ایوننگ، میرا خیال ہے کہ مجھے اس شام سینئر انگلش کو پر نظر ثانی کرنی چاہیے، یعنی اس کو دوبارہ دیکھنا چاہیے. سیٹ برتھا ایبسنٹلی، برتھا نے غیر حاضری سے کہا، یعنی وہ سوچ کچھ اور رہی تھی اور کہہ کچھ اور رہی تھی، اس لیے اس سے غیر حاضری سے کہا کہ مجھے میں امید کرتی ہوں کہ میں اس شام جو ہے سینئر انگلش کو ریوائز کروں گی، نظر ثانی کروں گی. بٹ شی میڈ نو موو ٹو ڈو سو، لیکن اس نے ایسا کرنے کے لیے کوئی حرکت نہیں کی. شی واز اسٹڈنگ ہر فرینڈ فیس، وہ اپنے دوست کا چہرہ پڑھ رہی تھی. ہاؤ ویری پیل اینڈ تھن، جو بہت زیادہ پیل تھا، یعنی ہلکا پھلکا تھا اور کمزور تھا. گریس لک، گریس نے دیکھا. شی اونلی مچ پیلر اینڈ تھنر دین وین شی ہیڈ کم ٹو دی اکیڈمی، یقیناً اس سے بھی زیادہ وہ ہلکی پھلکی اور پتلی لگ رہی تھی جب وہ اکیڈمی میں آئی تھی. اینڈ شی ہیڈ ناٹ بائی اینی مینس بین پلمپ اینڈ روزی دین، اس وقت وہ کسی بھی لحاظ سے، بائی اینی مینس کا مطلب کسی بھی لحاظ سے اس وقت وہ نہیں لگ رہی تھی پلمپ، صحت مند، اینڈ روزی اور گلابی، یعنی اس وقت وہ کسی بھی لحاظ سے صحت مند گلابی نہیں تھی. لو بیٹا، یہ یہاں تک آپ نے کرنا ہے. یہ آدھا لیکچر میں نے ابھی آپ کو پڑھایا ہے، آدھا انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے. یعنی یہ لیکچر 2 کا آدھا میں نے پڑھا دیا اور آدھا انشاءاللہ ہم کل پڑھیں گے. اللہ حافظ بیٹا.